ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। व्हाइट हाउस के बाहर फायरिंग की आवाजें। अमेरिकी मीडिया का बताना है अमेरिकी सीक्रेट सर्विस के एहलकार मौके पर पहुंच गए हैं। इलाके की नाकाबंदी कर दी है। सीक्रेट सर्विस के एहलकार असला थामी जायवुकुआ की जानिब गए हैं, ये कहना है ऐनी शाहिदीन का। व्हाइट हाउस के बाहर फायरिंग की आवाजें। अमेरिकी मीडिया का ये बताना है अमेरिकी सीक्रेट सर्विस के एहलकार मौके पर पहुंच गए हैं। इलाके की नाकाबंदी कर ली गई है। सीक्रेट सर्विस के एहलकार असला थामी जायवुकुआ की जानिब इस वक्त मौजूद हैं। व्हाइट हाउस के बाहर पानी की आवाजें। अमेरिकी मीडिया का बताना है अमेरिकी सीक्रेट सर्विस के एहलकार मौके पर पहुंच गए हैं। इलाके की नाकाबंदी की गई है। सीक्रेट सर्विस के एहलकार असला थामी जायवुकुआ की जानिब गए हैं। ऐनी शाहिदीन का ये बताना है। ईरान से मुआहदे के लिए ज्यादातर मामला तय पाक है। मुआहदे के बाद आपने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। अमेरिकी सदर ट्रंप की ट्विटर सोशल पर पोस्ट लिखा, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से बात हुई है। मुआहदे का बाज़ाब्ता ऐलान जल्द मुतवक्किल है। मुआहदे की हतमी तफसीलात और आखिरी निकात पर बातचीत जारी है। सऊदी वली अहद, सदर यूएई, अमीर कतर से भी बात हुई है। तुर्किया, मिस्र, उर्दन और बहरीन के रहनुमाओं से बातचीत हुई है। मुआहदा अमेरिका, ईरान और दीगर मुस्लिम ममालिक के दरमियान होगा। मुस्लिम ममालिक से ईरान से मुतालिक मफाहमती याददाश्त पर अच्छी गुफ्तगू हुई। इसराइली वज़ीर आज़म को भी आगाह कर दिया। फील्ड मार्शल के मुख्तसर दौरे ईरान ने काम कर दिखाया। अमेरिका और ईरान के दरमियान नई तजावीज़ पर इत्तेफाक हो गया। वाशिंगटन टाइम्स ने दावा किया अमेरिका और ईरान 24 घंटे के अंदर अमन डील का ऐलान करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमेरिका ईरान इख्तलाफात दूर करने में अहम किरदार अदा किया। नायब अमेरिकी सदर जे डी वेंस और ईरान के चीफ मुज़ाकरात का बाक़िर ग़ालिबाफ समेत दीगर ने मुसव्वदे की मंजूरी दी। मुसव्वदा मंजूरी के बाद अमेरिका ईरान की आला क़यादत को भेज दिया गया। डील के ऐलान के बाद तमाम मुहाज़ों पर जंग का खात्मा हो जाएगा। फाइनेंशियल टाइम्स ने बताया सालिसों को यकीन है कि डील होने के करीब है। पाकिस्तानी और कतरी सालिसों के फैसलाकुन मुज़ाकरात के बाद ब्रेक थ्रू हुआ। अमेरिका ईरान जंग बंदी में 60 रोज़ की तौसीह की जाएगी। मुआहदे में जौहरी मसाइल पर मुज़ाकरात का फ्रेमवर्क तय किया जाएगा। ईरान जौहरी मामलात पर रियायत देने के लिए तैयार। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का नतीजा खेज दौरा ईरान मुकम्मल। आईएसपीआई ने बताया फील्ड मार्शल ने आला सतह ईरानी क़यादत से तफसीली और तामीरी मुलाकातें की। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की। ईरानी स्पीकर बाक़िर ग़ालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और वज़ीर दाखिला से भी मिले। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुशावरती अमल को नतीजा खेज मुआहदे तक पहुँचाने पर गुफ्तगू हुई। मुलाकातों में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकराती अमल तेज़ करने पर इत्तेफाक किया गया। 24 घंटे में इंतहाई अहम मुज़ाकरात में हौसला अफजा पेशरफ्त हुई। इंतहाई अहम मुज़ाकरात में हतमी समझौते की जानिब मस्बत पेशरफ्त सामने आई। ईरानी क़यादत ने इलाक़ाई मसाइल के पुरअमन हल में पाकिस्तान के मुखलिसाना और तामीरी किरदार को सराहा। ईरान से मुतालिक मुज़ाकरात में कुछ पेशरफ्त हुई है। मुमकिन है आज, कल या आइंदा चंद रोज़ में इस हवाले से कोई अहम ऐलान हो। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की भी तस्दीक। कहा उम्मीद है कि ईरान से मुतालिक कोई अच्छी खबर आ जाए। सदर ट्रंप की तरजीह है कि ईरान के मामले को सिफारती ज़राए से हल किया जाए। अमेरिका ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देगा। आबे हुर्मुज़ हर सूरत खुली रहनी चाहिए। ईरान की जानिब से भी मस्बत इशारे आ गए। इस्माइल बक़ाई ने कहा मुआहदे के हतमी मतन का जायज़ा लिया जा रहा है। हमारा रस्मी तौर पर सालिस पाकिस्तान और भी कुछ मुमालिक मुआहदे में मदद करना चाहते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मुज़ाकरात की कामयाबी पर मुबारकबाद की है। पाकिस्तान में तैनात ईरानी सफ़ीर रज़ा मीर मुक़द्दम की एक्स पर पोस्ट लिखा। मोहसिन नकवी ने तेहरान से वापसी पर ईरानी हुक्काम से कामयाब मुज़ाकरात पर मुबारकबाद दी। अगर दूसरा फरीक संजीदा रहा तो मस्बत पेशरफ्त मुमकिन है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से मस्बत पेशरफ्त की उम्मीद पैदा हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मुखलिसाना कोशिशें की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का सऊदी हम मनसब फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते में कशीदगी कम करने से मुतालिक पेशरफ्त से आगाह किया। जंग के मुकम्मल खात्मे और मुज़ाकराती अमल की ताज़ा सूरत-ए-हाल से भी आगाह किया गया। अब्बास अराग़ची की कतरी वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा खलीज में बदअमनी की वजह से अमरीकी और इसराइली जहरीत है।
اب نئے ہرمز تجارتی جہازوں کے لیے کھلا ہے۔ ایران سمندری تحفظ کے لیے اپنی ذمہ داریاں نبھاتا رہے گا۔ قطری وزیراعظم نے کہا آزاد جہازرانی کو یقینی بنانا ناگزیر ہے۔ پائیدار امن کے لیے عالمی برادری کو سفارتکاری کا ساتھ دینا چاہیے۔ قطری وزیراعظم نے خطے میں کشیدگی ختم کرنے کی سفارتی کوششوں کی حمایت کی۔ کو ایک بہت اچھا میسج آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں ضرور ملے گا۔ اب ٹاکس واکس نہیں، اب ڈائریکٹ اسلام آباد سائننگ سیریمنی ہوگی۔ سائننگ سیریمنی ہوگی فارمل، اور جو کہ اسلام آباد میں ہی ہوگی۔ خوشخبری یا جس اعلانیے کی ہم بات کر رہے ہیں وہ آپ کو معاہدے کی صورت میں ہی ملے گا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے طے ہو گئی ہیں۔ امریکہ ایران معاہدے پر دستخط کی تقریب اسلام آباد میں ہوگی۔ رانا ثناء اللہ کا دعویٰ، کہا آئندہ 24 سے 48 گھنٹے میں فیلڈ مارشل کے دورہ ایران سے متعلق دنیا کے لیے اچھا پیغام جائے گا۔ معاہدے میں مختلف امور کا فریم ورک بھی تیار کیا گیا ہے۔ معاہدے میں کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جس پر بعد میں بات ہوگی۔ ایران کا بنیادی مطالبہ ہے کہ پابندیاں ہٹائی جائیں، پالیسیاں فیصلہ ہو جائے گا اور اس پر مرحلہ وار مختلف امور بات چیت چلتی رہے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف 4 روزہ دورے پر چین پہنچ گئے۔ چین پہنچنے پر وزیراعظم کا پرتپاک استقبال۔ زیجیانگ صوبے کے پارٹی سیکرٹری سے ملاقات، صوبے کی شاندار ترقی منصوبوں کو سراہا۔ تعاون پر مبنی 2 اہم دستاویز پر دستخط کی تقریب میں بھی شرکت کی۔ وزیراعظم نے ایکس پیغام میں کہا صوبہ زیجیانگ کی قیادت کی جانب سے پرتپاک استقبال پر شکر گزار ہوں۔ پاکستان چین سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر جشن منا رہے ہیں۔ صدر شی جن پنگ اور چینی قیادت سے ملاقات کا منتظر ہوں۔ دوستی کے لازوال رشتے کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کروں گا۔ شہباز شریف پاک چین سفارتی تعلقات کی 75ویں سالگرہ کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ سی پیک فیز 2 کے تحت پاکستانی اور چینی کمپنیز کے درمیان تعاون کے فروغ کے لیے منعقدہ بزنس فورم میں شرکت کریں گے۔ وزیراعظم کی معروف چینی کمپنیز کے سی ای او سے ملاقاتیں ہوں گی۔ بنو کے تھانہ بریان کی حدود میں پولیس اور سی ٹی ڈی کے آپریشن میں ہلاک دہشت گردوں کی تعداد 15 ہو گئی۔ آپریشن میں 2 اہلکاروں سمیت 3 افراد شہید ہوئے۔ زخمی ایس ایچ او، 4 اہلکار اور 1 بچہ اسپتال منتقل۔ دہشت گردوں سے برآمد ہونے والا 10 کلو وزنی بم بھی ناکارہ بنا دیا گیا۔ دہشت گردوں کی نقل و حرکت اور ٹھکانوں کی نگرانی کے لیے جدید ڈرون سرویلنس اور ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ آئی جی خیبر پختونخوا نے کہا فتنہ فارج اور ہم دشمنوں کے خلاف کارروائیاں مزید شدت کے ساتھ جاری رہیں گی۔ پولیس عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے فرنٹ لائن پر کھڑی۔ دشمن کے ہر وار کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ صدر مملکت وزیر داخلہ محسن نقوی کا فورسز کو کامیاب کارروائی پر خراج تحسین۔ کوئٹہ کے نوائی علاقے پنجپائی اور نوحصار میں سی ٹی ڈی کے ہم دشمنوں کے خلاف کارروائی۔ آپریشن کے دوران مقابلے میں 9 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے۔ سی ٹی ڈی نے بتایا فائرنگ کے تبادلے میں بہادری سے لڑتے ہوئے 4 سی ٹی ڈی اہلکار شہید اور 6 زخمی ہوئے۔ ڈرگ ڈیلر انمول اور پنکی، اس کے ہینڈلرز اور رائڈرز کے بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا فیصلہ۔ ڈی آئی جی ساؤتھ سید اسد رضا نے ایف آئی اے کو ایک اور خط لکھ دیا کہ ملوث افراد کے بینک اکاؤنٹس کے ساتھ ڈیجیٹل والیٹس بھی منجمد کیے جائیں۔ تمام اکاؤنٹس میں منشیات حاصل کی گئی رقم رکھی جاتی ہیں۔ ملزمان انمول اور پنکی منشیات، غیر قانونی اسلحہ اور قتل کے مقدمات میں گرفتار ہوئے۔ بھر میں جو منشیات کے خلاف جو ایکشن ہو رہا ہے، پوری سندھ پولیس کو میں شاباش دیتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس منشیات کا خاتمہ کریں گے۔ جس طریقے سے یہ جو خاتون تھی انمول، جس طریقے سے اس نے معاشرے میں زہر دینے کی کوشش کی، ہمیں اس طریقے کی چیزوں کو ہمیں سختی سے ہمیں اس کو روکنا ہوگا۔ خاتون منشیات فروش کی گرفتاری کے بعد سندھ بھر میں منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے۔ سندھ پولیس بھرپور کام کر رہی ہے۔ ہم منشیات سے پاک پاکستان چاہتے ہیں۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا حیدرآباد میں اسکوٹیز دینے کی تقریب سے خطاب، کہا مفت اسکوٹیز دینا شروع کی تو سندھ میں صرف 250 خواتین کے پاس ڈرائیونگ لائسنس تھے، آج 25,000 کے پاس ہے۔